यीशु अच्छा जो जी उठा है वो यहाँ मौजूद है। हम ऐसे खुदा को नहीं मानते जो मरा हुआ है, या वो कब्र में है, या मज़ारों पे जाना पड़ता है, या चढ़ावे चढ़ाने पड़ते हैं, या whatever इस दुनिया में जितने मज़ाहिब पाए जाते हैं, वो अपने फॉलोअर्स उसकी प्रस्तिश वैसे करते हैं। हम ऐसे खुदा की प्रस्तिश कर रहे हैं और आज उसकी जी उठने की ईद को मना रहे हैं, खुशी को मना रहे हैं जो जिंदा है, यहाँ मौजूद है, आपके अंदर मौजूद है, आपके घराने में मौजूद है, हर पास मौजूद है। हालेलुया। सिर्फ इस करने में नहीं, हालेलुया। एक मिनट के लिए आंखों को बंद कर लीजिए, बात खड़ी हो जाए, कोई इसका शहर से निकला वो बेसहारा, बदला हुआ था 1 लाख का नशा सारा। उस शहर में उसके लिए न प्यार रहा, हजूम का हजूम उसे मार रहा था। थी उससे बड़ी एक मसीहा की ज़बाने, रस्ता पहाड़ों का सोए दीवाने, दुख सहता रहा जान पे दीदार का सावर। कई बार मिलाया हमें गम का मुसाफिर, वो दर्द का नक्शा है जो देखा नहीं जाए। वो दर्द का नक्शा है जो देखा नहीं जाए। कल को गया मेरे लिए हुए हालात ने जब कहर गुजारा, दिखती जिधर डूब गया सारे का सारा। धरती चटाने की कोई पुरजोर हवा थी, हर तरफ पहाड़ों
को गए मेरे यीशु वो मेरे और आपके गुनाह लेकर उस कलवरी पर चढ़े, उस भारी शरीर का बोझ उठाया, ताकि आज मैं और आप इस हैकल में आसानी से उसकी परस्तिश कर सकते। हालेलुया। आज मैं और आप इस दुनिया में शहर में आसानी से उसके नाम को जला दे सके। हालेलुया। ताकि आज मैं और आप दुख में नहीं, मुसीबत में नहीं, कर्ज में नहीं, किसी बोझ तले दबे हुए नहीं, आजादाना और फतेहमंद जिंदगी गुजार सके। हालेलुया। प्रेज़ गॉड। इसीलिए तो जब वो औरतें गई तो फरिश्ता ने उन पर जाहिर होकर कहा, जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती है? वो यहाँ नहीं है बल्कि जी उठा है। वो यहाँ नहीं है बल्कि जी उठा है। हालेलुया, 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 हालेलुया। प्रेज़ गॉड। आंखों को खोलिए और जोरदार ताली बजाएं। क्योंकि वो जी उठा है। The resurrected king, वो बादशाह जो जी उठा है, वो यहाँ मौजूद है और उसका नाम यीशु मसीह है और वही वालिद बादशाह का बादशाह है, राजाओं का राजा है, हमारा और आपका निजात दहिंदा है। आमीन, आमीन। उस यीशु ने सलीब पर फतह का शादियाना बजाया है। हालेलुया। उस यीशु ने शैतान और उसकी चालों पर फतह हासिल कर ली है और आज हम जितने हैं, अब शैतान हम पर हावी नहीं है, हम अबलीस पर हावी हैं। हालेलुया। इससे का खुदा किताबें होगा और अबलीस का मुकाबला करो जैसे मेरे यीशु ने मुकाबला किया था, हमें भी वही इख्तियार दे दिया। हालेलुया। यीशु ने शैतान बल्कि गुनाह पर भी फतह पाई। हालेलुया। आज हम गुनाहगार नहीं हैं। जब यीशु को पहन लेते हैं, यीशु को ओढ़ लेते हैं, यीशु को अपना निजात दहिंदा कबूल कर लेते हैं, गुनाह भरी जिंदगी को छोड़कर फतह जिंदगी में दाखिल होते हैं, तो यीशु ने हमें इख्तियार ये दिया है। अब हम गुनाहगार नहीं। हालेलुया। उसके खून के वसीला मैं और आप माफ किए गए हैं। हालेलुया। मुझे उससे नहीं पता था कि मैंने पादी अर्जुन के लिए जान देंगे, बट ही न्यू, उसके जहन में था कि आपके लिए उससे जान देनी है ताकि आप गुनाहगार ना करें। यीशु ने ना सिर्फ गुनाह बल्कि मौत पर भी फतह पा ली। हालेलुया,
हालेलुया हालेलुया। इसीलिए तो करंथियों के पहले खाद के 15वें बाब में लिखा है, क्योंकि जरूर है कि ये फानी जिस्म बका का जामा पहने और ये मरने वाला जिस्म हयात अबदी का जामा पहने। और जब ये फानी जिस्म बका का जामा पहन चुकेगा और ये मरने वाला जिस्म हयात अबदी का जामा पहन चुकेगा, तो वो कौल पूरा होगा जो लिखा है कि मौत फतह का लुकमा हो गई। ए मौत तेरी फतह कहाँ रही? ए मौत तेरा डर कहाँ रहा? मेरे और आपके यीशु ने जो यहाँ मौजूद है, उसने मौत और कब्र पर भी फतह पाई। हालेलुया हालेलुया। इस दुनिया के किसी बादशाह ने नहीं पाई। कम ऑन समझिए, इस दुनिया के किसी बादशाह ने नहीं पाई। इस दुनिया में जितने मज़ाहिब मौजूद हैं, किसी के खुदा ने मौत पर फतह नहीं पाई, सिर्फ मेरे और आपके यीशु ने पाई। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। अब मैं और आप यीशु में जोरावर और फतह मानते हैं, है कि नहीं? अगर है ठीक किया है तो वाकई में आवाज आनी चाहिए। मैं और आप यीशु में जोरावर और फतह मानते हैं। आपकी बारी है। मैं और आप अमन यीशु में जोरावर और पावरफुल, क्योंकि मेरे और आपके यीशु ने सलीबी फतह की ललकार के सबब से जीत का नारा लगाया है। Now we are victorious। इसीलिए तो आज के दिन को क्या कहा जाता है? फतह का दिन। हालेलुया। We are victorious in Jesus Christ। यीशु मसीह में मैं और आप फतह याद है, क्योंकि मेरे और आपके मसीहा ने उस सलीब पर फतह की ललकार का नारा लगाया, जीत का नारा लगाया है। हालेलुया। और जब उससे मौत और कब्र पर फतह पा रही है, अब वो रेज़रेक्टेड किंग, वो यीशु बादशाह, जिसकी आज याद में हम इस फतह याबी की ईद को मना रहे हैं, इस फतहमंद दिन को मना रहे हैं, वो जी उठा है और यहाँ मौजूद है। आमेन आमेन। वो आपकी परस्तिश में मौजूद था और आपकी परस्तिश में मौजूद है और रहेगा। हालेलुया। वो आपकी इबादत में मौजूद था, है और रहेगा। वो आपकी जिंदगी में मौजूद था, है और रहेगा। वो आपके खाते में मौजूद था, है और रहेगा। वो आपकी कलीसिया में मौजूद था, है और रहेगा। हालेलुया। वो आपकी जिंदगी के हर हालात में था, है और रहेगा। हालेलुया। वो आपकी सुख में, गर्मी में, खुशहाली में, आबोदारा में, बीमारी में था, है और हमेशा रहेगा, क्योंकि उसका नाम यीशु मसीह है और वो जिंदा है। आमीन। इसीलिए तो फरिश्ते ने उनको कहा, तुम जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढते हो? हालेलुया। वो याद नहीं बल्कि प्रेज़ गॉड। हालेलुया। और मेरे और आपके यीशु ने उस फतह को हासिल किया। लूजर नहीं था। बैठ सकते हैं आप। थैंक यू। वो लूजर नहीं था। छठा कलमा जी तमाम हुआ। He finished। इंग्लिश में लिखा it is finished। उसने कॉन्कर किया था। जो गा रहे थे ना, वो मेरे गुनाहों को गले से लगा और उस सलीब पर गया। He finished। जो टास्क उसने लिया था मेरे और आपकी मोहब्बत को रिवाइव करने का, खुदा की हुजूरी में जो टास्क मेरे और आपके यीशु बादशाह ने लिया था कि मैं और आप फिर से बाप के साथ मिलाप कर दें। When he finished, उसने रिकंसाइल किया, उसने रिकनेक्ट कर दिया हमें किससे? खुदा से, ताकि जो दूरी गुनाह के बायस आ गई थी वो उसको फिर से कनेक्ट करा सके हमें। फतह के वसीला मौत पर, शैतान पर, गुनाह पर, इन तीन फतह हाथ को मेरे और आपके यीशु ने उस सलीब पर हासिल किया। हालेलुया हालेलुया। उसने तमाम रिश्तों को पूरा किया, उसने तमाम पेशेंगोइयों को पूरा किया। हालेलुया। उसने तमाम उन वर्ड को जो उसके लिए बोले गए थे उसने पूरा किया। हालेलुया। क्या लिखा है? वो इसलिए आया कि हम हाँ जी जिंदगी पाए। और कैसी जिंदगी पाए? कसरत की जिंदगी।
abundant life, victorious life. लूजर वाली नहीं. तो आज फिर आपके चेहरों पर स्माइल होनी चाहिए. हालेलुया. आप लूजर हैं? अच्छा, तो अगर लूजर नहीं है तो फिर विक्ट्री वाली स्माइल होनी चाहिए, क्योंकि आज फतह लेना है. हालेलुया. हालेलुया. हम विक्ट्री सेलिब्रेट कर रहे हैं. हालेलुया. हम विक्ट्री सेलिब्रेट कर रहे हैं. और वो यीशु यहाँ मौजूद है, वो बादशाह यहाँ मौजूद है, वो देख रहा है, वो फील कर रहा है, वो आपको रिवाइव कर रहा है, रिफ्रेश कर रहा है, रिस्टोर कर रहा है, और बता रहा है कि मैं जिंदा हूँ और मैं आप में हूँ और आप फतहमंद जिंदगी गुजार रहे हैं. हालेलुया. प्रेज़ गॉड. एक मिनट के लिए आंखें बंद कीजिएगा. आज सुबह जब सनराइज शुरू हुई थी और जब सनराइज की बात को खुदा बार बार इस बात को दिल में डाल रहा था, क्योंकि वी आर मिशनरी चर्च, वी आर सेंडिंग चर्च. हमारी कलीसिया मिशनरी कलीसिया है. इस कलीसिया की बुनियादों में शहीदों का लहू है. इस कलीसिया की कुर्बानियां हैं जो गुजरानी गई हैं. और खुदा ने एक बात को जाहिर किया और लेकर एक शख्स के वसीला जो दुआ कर रहा था, कंफर्म किया कि आज के दिन खुदा हमारी कलीसिया से, वी आर प्रैक्टिकल चर्च. ठीक है, हम किसी मजहब की रिवायत को कायम रखते हुए आज ईस्टर सेलिब्रेट नहीं कर रहे. वी आर पीपल ऑफ स्पिरिट और हमें रूह की रहनुमाई में चलना है. खुदा ने कहा कि आज अपने मुल्क के पाकिस्तान के लिए दुआ करो ताकि वो भी इस यीशु बादशाह को जान जाए. आसमान के तले ज़मीन के ऊपर बादशाह नहीं किसी और को, सिर्फ एक नाम और वो यीशु बादशाह नहीं किसी और को, बादशाह नहीं किसी और को. कौन सा नाम? यीशु जैसा नाम. बादशाह का नाम है जो जिंदा हुआ है और यहाँ मौजूद है. यीशु जैसा नाम, यीशु जैसा उसको खुदा कहेंगे इकरार करेंगे, उसको खुदा मेरे यीशु बादशाह को उसकी मुसीबत से इंसान को आजाद, उसके वसीला से, उसके वसीला से आजाद कह रही है. इस पाकिस्तान में, इस जमीन में, इस विचार में, ओ कमान कह रही है ज़मीन के ऊपर बख्शा नहीं किसी और को, बख्शा नहीं किसी और. यीशु जैसा नाम, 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 जैसा. ओ हालेलुया. यीशु जैसा नाम, यीशु जैसा नाम, यीशु जैसा नाम, यीशु जैसा नाम. आंखों को बंद रखिए. जो सामने बैठे हैं वो पीछे की तरफ हाथ बढ़ाए. जो सामने बैठे हैं वो इस तरफ हाथ बढ़ाए. जो गैलरी में बैठे हैं वो लेफ्ट साइड पर हाथ फैलाएं और जो राइट साइड पे बेंचेस पे बैठे हैं आप इस बाएं तरफ हाथ फैलाएं. आज मान लीजिए यीशु के नाम को, दुआ करें. ऐ बाप आसमानी खुदावंद, the resurrected king is in Pakistan. यीशु बादशाह, तू जो जी उठा है, तू इस पाकिस्तान की सरहदों में मौजूद है, इन फिजाओं में मौजूद है, इस कैफे की फिजाओं में मौजूद है, इस शहर में मौजूद है, हमारे इलाके में मौजूद है. तू अपना आप जाहिर कर. आज जैसे तू तलाश करने को है, वैसे ही तू अपना आप जाहिर कर, ताकि लोग जाने कि तू ही हकीकी बादशाह था, है और हमेशा रहेगा. हालेलुया, हालेलुया. इस पाकिस्तान को आज हम खुदा बेटे और उसके नाम से मान लेते हैं. इजाजत है.
नाम से खुदाम हर जुबान इकरार करे यीशु ही खुदा है। ओह हालेलुया हालेलुया। खुदाम ने हमें इसी काम के लिए भेजा और जब तू जा रहा था आसमान पर जी उठने के बाद तो तूने यही कौल शागिर्दों से भी दिया, शागिर्दों से भी कहा बस तुम जाकर सबको इंजील की मुनादी करो और ले बाप और बेटे और रूह कुद्स के नाम से बपतिस्मा मारो। खुदा तू हमें भी ये फजल बख्श दे, हम तेरे लिए रूहों को जीतने वाले होंगे। सारी जिंदगी खुदा खुद को ही ना जीतते हैं, खुदा हमें फजल बख्श के अब हम दूसरों को जीते और तेरी इंजील की खुशखबरी को सुनाने वाले मसीह यीशु के नाम से आमीन आमीन। आए आज का जो टॉपिक है वो है यीशु बादशाह जी उठा है और वो यहाँ मौजूद है। सबके लिए यीशु बादशाह जी उठा है और वो यहाँ मौजूद है। हालेलुया। जिसका ईमान है उसके बारे में लिखा है वो ओमनी प्रेजेंट है। ओमनी प्रेजेंट का मतलब हर जगह मौजूद है। उसके बारे में लिखा है वो अल्फा और ओमेगा है, मतलब ही इज द बिगिनिंग एंड एंड। वही उसी से शुरू होता है और उसी पर हालेलुया। वो यीशु बादशाह के बारे में लिखा है। कुरान के कलाम में से देखेंगे और आज कुरान ने जो आवाज दी है मैं आपके साथ रूह कुद्स की रहनुमाई में शेयर करूंगा। लूका की इंजील उसका 24 बाब और उसकी पहली आयत से लेकर मैं 35वीं आयत तक कुरान के कलाम में से पढ़ूंगा। जिनके पास कलाम मुकद्दस है निकाल सकते हैं, अगर फोन में है बाइबल तो भी निकाल लीजिए। हम कुरान के कलाम में से इस हिस्से की तलावत करने को है। लूका की इंजील उसका 24 बाब और उसकी आयत नंबर 1 से लेकर आयत नंबर 35 तक, वर्स 1 to 35। सबत के दिन तो उन्होंने हुक्म के मुताबिक आराम किया, लेकिन हफ्ता के पहले दिन वो सुबह सवेरे ही उन खुशबूदार चीजों को जो तैयार की थी लेकर कब्र पर आई और पत्थर को कब्र पर से लुढ़का हुआ पाया, मगर अंदर जाकर खुदा यीशु की लाश ना पाई। और ऐसा हुआ कि जब वो इस बात से हैरान थी तो देखो दो शख्स बराक पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए। जब वो डर गई और अपना सर जमीन पर झुकाए तो उन्होंने उनसे कहा कि जिंदा को मुर्दों में ढूंढती हो या नहीं बल्कि याद करो कि जब वो गलील में था तो उसने तुमसे कहा था जरूर है कि इब्ने आदम गुनाहगारों के हाथ में हवाला किया जाए और मसलूब हो और तीसरे दिन जी उठे। उसकी बातें उन्हें याद आई और कब्र से लौटकर उन्होंने उन्यारा और बाकी सब लोगों को इन सब बातों की खबर दी जिन्होंने रसूलों से ये बातें कही। वो मरियम मगदलिनी और यूहाना और याकूब की मां मरियम और उनके साथ बाकी औरतें थी, मगर ये बातें उन्हें कहानी सी मालूम हुई और उन्होंने उनका यकीन ना किया। इस पर पतरस उठकर कब्र तक दौड़ा और झुककर नजर की और देखा कि सिर्फ कफन ही कफन है और इस मुहाजिरे से तअज्जुब करता हुआ अपने घर चला गया। खुसूसी आयत नंबर 13 से ऑनवर्ड्स हैं, गौर से सुनिएगा। आज इसी हिस्सा में से हम खुदा की आवाज को सुनेंगे। लिखा है और देखो उसी दिन उनमें से दो आदमी उस गांव की तरफ जा रहे थे जिसका नाम आमोस है और यरूशलेम से करीबन 7 मील के फासला पर है। और वो इन सब बातों की बाबत जो वाकई हुई थी आपस में बातचीत करते जाते थे। जब वो बातचीत और पूछ-पाछ कर रहे थे यीशु के मुतालिक, जी उठने के इस वाक्य के मुतालिक, तो ऐसा हुआ कि यीशु आप नजदीक आकर उनके साथ हो लिया। मैं चाहता हूं ये लाइन आप मेरे पीछे पढ़िए। तो ऐसा हुआ कि यीशु आप नजदीक आकर उनके साथ हो लिया, क्योंकि यीशु जी उठा था और अब वो जाहिर होना शुरू हो गया था। हालेलुया। लेकिन उनकी आंखें बंद की गई थी कि उसको ना पहचाने। उसने उनसे कहा ये क्या बातें हैं जो तुम चलते चलते आपस में करते हो। यीशु सवाल कर रहा है और शागिर्द
थे, लिखा है वो गमगीन से खड़े हो गए। फिर एक ने जिसका नाम क्लियापास था जवाब में उससे कहा कि क्या तू यरूशलेम में अकेला मुसाफिर है जो नहीं जानता कि इन दोनों में उसमें क्या क्या हुआ है? उसने उनसे कहा क्या हुआ है? यीशु ने उनको कहा क्या हुआ है? उन्होंने उससे कहा कि यीशु नासरी का माजरा जो खुदा और सारी उम्मत के नजदीक काम और कलाम में कुदरत वाला नबी था, और सरदार कायनों और हमारे हाकिमों ने उसको पकड़वा दिया ताकि उस पर कत्ल का हुक्म दिया जाए और उसे मसलूब किया। लेकिन हमको उम्मीद थी कि इस्राएल को मखलसी यही देगा, और अलावा इन सब बातों के इस माजरा को आज तीसरा दिन हो गया है और हम इसे चंद औरतों ने भी हमको हैरान कर दिया है जो सवेरे ही कब्र पर गई थी और जब उसकी लाश ना पाई तो ये कहती हुई है कि हमने रोया में फरिश्ता को देखा। उन्होंने कहा वो जिंदा है। और बाद हमारे साथियों से कब्र पर गए और जैसे औरतों ने कहा था वैसा ही पाया, मगर उसको ना देखा, यीशु को ना देख सके। उसने उनसे कहा, यीशु अब उन शागिर्दों से कह रहा है जब वो उसको माजरा सुना रहे हैं, तो यीशु ने उनको जवाब में कहा, ऐ नादानो और नबियों की सब बातों के मानने में सुस्त एतकादो, क्या मसीह को ये दुख उठाकर अपने जलाल में दाखिल होना जरूर ना था? फिर मूसा से और सब नबियों से शुरू करके सब नविश्तों में जितनी बातें उसके हक में लिखी हुई है वो उनको समझा दी। इतने में वो उस गांव के नजदीक पहुंच गए, आमूस पहुंच गए जहां जाते थे, और उसको ढंग से ऐसा मालूम हुआ कि वो आगे बढ़ना चाहता है। उन्होंने उससे ये कहा कर मजबूर किया कि हमारे साथ रह, क्योंकि शाम हुई जाती है और दिन अब ढल गया है। बस वो अंदर गया। अब यीशु उन शागिर्दों के साथ जिनके साथ ट्रैवलिंग कर रहा है, रास्ते में गपशप लगा रहा है, जी उठने के बाद यीशु उनके साथ चला गया। उन्होंने ऑफर की यीशु को। जब वो उनके साथ खाना खाने बैठा तो ऐसा हुआ कि उसने रोटी लेकर बरकत दी और तोड़कर उनको देने लगा। इस पर उनकी आंखें, जब उन्होंने बदन और खून, वही यादगारी जो थर्सडे को हमने सीखा था, उन्होंने प्रैक्टिस की उसकी यादगारी में, उसको याद करते हुए मिस कर रहे थे अपने बॉस को, मिस कर रहे थे अपने लीडर को, उन्होंने रोटी तोड़ी ना, तो यीशु वही उनको रोटी तोड़कर दे रहा है। तो तब उनकी आंखें वाह पावरफुल, तब उनकी आंखें खुल गई और उन्होंने उसको, किसको, यीशु को पहचान लिया। वो उनकी नजर से गायब हो गया। उन्होंने आपस में कहा कि जब वो राह में हमसे बातें करता और हम पर फरिश्तों का भेद खोलता था तो क्या हमारा दिल जोश से ना भर गए थे? बस वो उसी घड़ी उठकर यरूशलेम को लौट गए और उन 11 को और उनके साथियों को इकट्ठा पाया। वो कह रहे थे कि खुदावंद बेशक जी उठा और शैतान को दिखाई दिया है, और उन्होंने राह का हाल बयान किया और ये भी कि उसे रोटी तोड़ते वक्त किस तरह पहचाना। आमीन। खुदा के कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदा की बरकत हो। इस पैसेज के बाद हम देखते हैं कि यीशु के साथ फिर खाना भी खाता है। यीशु ने कहता मुझे भूख लगी है, कुछ लोग खाने को, वो मछली देते हैं। एंड देन यीशु उनसे कुछ बातें करता है, उन्हें नसीहत करता है, और देन वो फिर आसमान पर चला जाता है। अगर हम अनाजील का मुतालिया करें तो 3 बार यीशु मसीह जी उठने के उस रोज, पहले रोज दिखाई देते हैं मरियम को, इन शागिर्दों को, और एक बार जब वो रोटी उनके साथ तोड़ते हैं। और यूहन्ना की इंजील में हमें नजर आता है कि वो फिर कुछ रोज बाद भी जब शागिर्द मछलियां पकड़े होते हैं उन पर जाहिर होते हैं, कुछ लोगों को कहीं और भी दिखाई देते हैं, लेकिन जी उठने के बाद 3 टाइम्स खुदा उन शागिर्दों को दिखाई देते हैं। आज मैं आपका ध्यान उस सफर पर ले जाना चाहता हूं जो सफर यीशु ने अपने शागिर्दों के साथ जी उठने के बाद, when he was resurrected, जी उठ गया था, जिंदा हो गया था, और उस आमूस की राह पर उस गांव, उस घर में जा रहा था। 3 से 4 बातें हैं जो खुदा के रूह ने मेरे ऊपर खोली जब मैं तैयारी कर रहा था, और वही मैं आपके साथ शेयर करूंगा इस चैप्टर से। हम देखते हैं कि शागिर्द जो उस राह पे जा रहे हैं वो गमगीन हैं,
وہ نہ ایسی رنج و غم کی حالت میں ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی. یسوع ان کے ساتھ ٹریول کر رہا ہے, ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی. ایسے اس کے شاگرد خوف سے ڈرے ہوئے تھے. غالباً متی یا مرکز میں لکھا ہوا ہے یا شاید لوکا میں ہی لکھا ہوا ہے کہ وہ بند ہوئے تھے, باہر نہیں نکل رہے تھے, ڈر رہے تھے. جب یسوع مصلوب ہو گیا تھا اس کے بعد شاگرد بند ہو گئے تھے, ڈر گئے تھے, باہر نہیں تھے نکل رہے. غم کی حالت میں تھے کہ ہمارا رب الافواج قادر مطلق خدا کا بیٹا یسوع مسیح ناصری مصلوب ہو گیا ہے. یقین نہیں تھے کر رہے. آج صبح جب پاسٹر لیڈنگ کرتے تو ہی سیڈ توما نے کیا کیا, اس نے کہا جب تک میں انگلی نہیں ڈالوں گا زخم میں یقین نہیں کروں گا. مریم اس کی سہیلیاں یوحنا نہیں یقین کرتی تھی کہ یسوع زندہ ہو گیا. وہ شاگرد یقین ہی نہیں کر رہے تھے. کیوں؟ کیونکہ وہ غم کی حالت میں تھے. اور ایک تھیولوجن کہتا ہے کہ گریک کا ورڈ یونانی لفظ یوز ہوا ہے سکروتروپو, اور اس کا مطلب ہے کہ شاگرد, صرف 2 بار نیو ٹیسٹمنٹ میں نیا کامل میں یوز ہوا ہے, اور اس کا مطلب ہے کہ شاگرد یسوع مسیح کے مر جانے کے بعد, صلیبی موت کے بعد غم کی حالت میں تھے. کیوں؟ کیونکہ جو صلیبی موت تھی نا, یہ ایک اس وقت دنیا میں لعنتی موت کنسیڈر کی جاتی تھی. سب سے لعنتی موت, سب سے بری موت کنسیڈر کی جاتی تھی. اور وہی موت میرے اور آپ کے مسیح نے ہمارے لیے صلیب پر حاصل کیا, صرف اس لیے کہ آج میں اور آپ آزاد ہو جائیں. And جب وہ ان شاگردوں کے ساتھ واک کر رہا تو اس کو فیل ہوا کہ میرے شاگرد جو میرے ساتھ موت سے دیکھتے تھے, میرے شاگرد جو میرے ساتھ مردوں کو زندہ کرتے تھے, میرے شاگرد جو میرے ساتھ مل کر بڑے بڑے کام کرتے تھے, وہ اس وقت غم کی حالت میں, غم کی حالت میں. اور اس ورڈ کا جو انگلش میں میننگ ہے وہ لکھا ہوا ہے کہ they were looking downward. اکثر ایسے ہوتا ہے نا آپ کے ساتھ, بہت غم ہو, ایکسٹریم کا غم کبھی ہوا ہو تو بندے کی آنکھیں بھی نہیں اوپر ہوتی. بہت زیادہ دکھ کی حالت میں ہو, بندے سے بات بھی نہیں کی جاتی. بہت زیادہ رنج کی حالت میں ہو تو ہم کھا بھی نہیں سکتے, کچھ نہیں کر سکتے. ایسا ہی حال اس وقت شاگردوں کا تھا, اور وہ اپنے گاؤں کی طرف روانہ ہوئے تھے. اور اسی وقت یسوع مسیح ان پر ظاہر ہوتا ہے, اور وہ اس وقت یسوع کو ریکگنائز نہیں کر پائے اس جلدی میں. وہ اس وقت تک سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ یہ کیا ہوا ہے, یہ ماجرا صلیب کا کیا ہوا ہے. کلام مقدس میں ہم نے پڑھا وہ پوچھ پاچھ کر رہے تھے, وہ لوگوں سے گفتگو کر رہے تھے, وہ بات چیت کر رہے تھے, رپورٹنگ کر رہے تھے کہ ہاں بھائی سنا ہے آج کیا ہوا ہے, سنا ہے پچھلے 2 دن میں کیا ہوا ہے, تمہیں نہیں پتا. اور یہی بات انہوں نے یسوع مسیح سے بھی کہی. یسوع نے بھی ان سے سوال کیا اور انہوں نے جواب دیا, اور ان کی کنورسیشن شروع ہو گئی. وہ اسپیس کے بیچ میں تھے کہ وہ نہیں جانتے تھے کہ یسوع جو کہتا ہے اس نے کر دیا ہے. وہ اسپیس کے بیچ میں تھے جس میں وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ یسوع نے جو کہا تھا وہ تو ہو چکا ہے, اور وہ لوگوں سے پوچھ پاچھ کر رہے ہیں, وہ لوگوں سے پوچھ رہے ہیں. اور ایک وکٹم یسوع مسیح بھی بن جاتا ہے, وہ بھی ان سے پوچھتا ہے کہ ہاں بھائی بتاؤ کیا ہوا. وہ اسپیس میں تھے, وہ انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے تھے کہ جو صلیبی موت یسوع مسیح میں صحیح ہے وہ کیا تھا, اس کا مطلب کیا تھا. ہاں وہ باتیں تو ایسی کرتا تھا, ہاں وہ کہتا تو تھا کہ نہیں میں بھی اس نے یہ بات کہی تھی کہ میں جی اٹھوں گا. وہ کہتا تھا کہ ضرور ہے کہ ابن آدم پکڑوایا جائے, صلیبی موت سے اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے. And they were waiting, وہ anxiously, یعنی کہ وہ انتظار کر رہے تھے اس وقت کا کہ جو یسوع نے کہا تھا کہ میں جی اٹھوں گا کدھر ہے, نظر نہیں آ رہا. قبر خالی ہے, قبر ہے نہیں. شک پیدا ہو گیا, شک پیدا ہو گیا کہ شاید یسوع کو کہیں لے گئے, یسوع کو کوئی ادھر لے گیا. وہ لوٹتے گئی شاگردوں کے پاس, یسوع نہیں ہے, ہمارا مالک نہیں ہے, ہمارا باس نہیں ہے, پتہ نہیں اسے کون لے کے جاؤ. دیکھو پترس بھی دوڑا کیا, کفن ہی کفن تھا اور کچھ بھی نہیں تھا. گھر چلا گیا, یقین نہیں کر رہا تھا ہو کیا رہا ہے, یسوع کدھر ہے.
فرشتوں نے تو ظاہر ہو کر, یہاں پہ لکھا ہے براق پوشاک پہنے, ایک ریفرنس میں لکھا ہوا ہے فرشتہ ظاہر ہوا, ایک ریفرنس میں لکھا ہوا وہ قبر پر بیٹھا ہوا تھا. انہوں نے ظاہر کرنا شروع کیا یسوع کی اس جی اٹھنے کی قدرت کو شاگردوں پر. اس یسوع نے جی اٹھ کر موت اور گناہ پر فتح پا لی, اور نہ صرف اس وقت یسوع نے اپنی قبر قدرت کے وسیلہ سے کھولی, بلکہ کئی قبروں کو کھول دیا. ہاللیلویا, کئی قبریں کھول کے اس نے اس وقت قبر کو کھول کر موت کو شکست دے دی. وہ اس وقت لوگوں کو نظر آنا شروع ہو گیا, لیکن سٹل شاگرد یقین نہیں کرتے تھے. جو بات آج میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں وہ بڑی خاص بات ہے, اور وہ سمجھنے کی بات ہے, اور یہ راز, یہ مکاشفہ خدا نے اپنے روح کی قدرت کے بدولت جب میں بیٹھا دعا کر رہا تھا مجھ پر کھولا. آج میں اور آپ بھی ایسی سچویشنز میں ہیں, سمجھیے گا اور سنیے گا, آج میں اور آپ بھی عزیزوں, بہنوں, بھائیوں, بزرگوں, بچوں ایسی سچویشن میں ہیں. ہم جب بپتسمہ لیتے ہیں, کیونکہ بلیورز کی جماعت ہے, ذرا نیکسٹ لیول بات ہونی چاہیے, عام بات نہیں ہونی چاہیے کہ جی اٹھ گیا, اوکے فائن, ہاللیلویا, دیٹس اٹ, تالیاں ماری, نعرے لگائے گئے. سمجھیے آج جی اٹھنے کے مکاشفت کو سمجھیے. آج صبح جب سن رائز پر پاسٹر صاحب پاسٹر نوبل شیئر کر رہے تھے یسوع کے جی اٹھنے کی قدرت کے کچھ نکات کو, تو بڑے بریفلی انہوں نے ایکسپلین کیا. آج ہم صرف سیلیبریٹ تک ہیں, سیلیبریشن تک رہ گئے ہیں. مسیح آنیسٹلی پوری دنیا میں ہم سیلیبریشن تک رہ گئے ہیں. ہماری سیلیبریشن یہ ہے کہ کپڑے پہننے ہیں, ہماری سیلیبریشن یہ ہے کہ سجاوٹ کرنی ہے. کوئی بری بات نہیں ہے, کرنی چاہیے, بہت اچھی بات ہے, خدا کے لیے سب کچھ کرنا چاہیے. بٹ آج انسان, خاص طور پر بلیورز, اور خاص طور پر میں کہوں گا ہم پینٹیکوسٹلز, ایسے سپیس میں ہیں جس سپیس میں شاگرد تھے. وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے until unless کہ بدن اور خون میں شریک ہونے کے بعد ان کی آنکھیں نہیں کھلی. وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے اس سے پہلے یسوع ان کے ساتھ واک کر رہا تھا. کیوں؟ کیونکہ رنج, غم, پریشانی, جذبات, احساسات, دنیا نے, جسم نے, جسم کی باتوں نے, خواہشات نے, تجربے نے ان کے مائنڈ کو کنٹرول کیا ہوا تھا اور بند کر دیا ہوا تھا. شاید خدا نے بند کر دیا ہوا تھا. دیکھیں ہم نے پڑھا کیوں بند کیا تھا, آگے چل کے نیکسٹ پوائنٹ میں سیکھیں گے. آج میں اور آپ بھی اس سپیس میں زندگی گزار رہے ہیں جس میں ہم سمجھ نہیں پاتے. نجات یافتہ ہیں, کمان, روح سے معمول بھی ہیں, بپتسمہ یافتہ بھی ہیں. ہم نے یسوع کے ساتھ اس صلیبی موت میں شریک ہوئے. جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ایسے کھڑے ہیں, یعنی ہم اپنے گناہوں کو لے کر کھڑے ہیں نوجوانوں, اور جب ہم پانی میں چلے گئے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ ہم مر گئے. اور جب ہم باہر نکلتے ہیں تو اس کا کیا مطلب ہے؟ ہم جی اٹھے. لیکن سٹل میں اور آپ یہ سب کرنے کے باوجود روحانی ایکسپیرینس خدا کے ساتھ 40-50 سال کا پروفیٹک منسٹری بڑی قدرت سے کام کر رہی ہے. ورشپ کا ہماری زندگی میں بہت بڑا اثر ہو چکا ہے. خدا کے کلام نے اپنی قدرت کے وسیلہ ہماری زندگی میں بڑے بڑے کام کیے ہیں, لیکن سٹل ہم اس سپیس میں رہ رہے ہیں کہ ہم نہیں جانتے کہ یسوع نے میرے لیے کیا کہا تھا اور یسوع نے میرے لیے کیا کر دیا. بیکاز ہم اپنے آپ کو اس میز کے پاس نہیں ہوتے جس میز کے اوپر ہماری فتح ہے. ہاللیلویا. ہم گاتے میری فتح کا اعلان, ہم آتے ہی نہیں, جانتے ہیں یسوع کو, پہنا بھی ہے, اوڑا بھی ہے, راست بازی کو بھی پورا کیا ہے, روح سے بھی معمول ہیں, نعمتیں بھی آپریٹ ہو رہی ہیں, ہماری زندگی میں, but still we are living in space. ہم اس space میں زندگی گزار رہے ہیں. لیکن آج جو قدرت کی بات ہے
وہ یہ ہے کہ ہم نے اس مکاشفے کو اپنی زندگی میں لینا ہے، اور وہ اس طرح لینا ہے کہ یسوع مسیح اپنا آپ اس جرنی میں، اس میز کی طرف جرنی میں، اس یسوع مسیح ناصری کو تکتے ہوئے اس جرنی میں اپنا آپ ظاہر کرے گا۔ ہاللیلویا۔ مثال میں سمجھ نہیں آ رہی، بچے بڑے زیادہ رو رہے ہیں۔ اوپر ہال میں ہم نے انتظام کیا ہوا ہے، اگر بچے رو رہے ہیں تو آپ اوپر ہال میں لے جا کر انہیں بٹھا سکتے ہیں۔ یسوع مسیح کو تکتے ہوئے جب ہم اس جرنی کو اس دنیا میں جو ٹیمپرری ہے گزار رہے ہیں، تو ہم جب اس ہدف کی طرف جو آسمان کی بچائی ہے، جس کے بارے میں یسوع نے کہا تھا میرے باپ کے گھر میں بہت سے، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا میں چاہتا ہوں تاکہ تمہارے لیے، تاکہ جب میں ہوں وہاں، جب ہم اس میز کی طرف، اس بادشاہ کی طرف، اس اٹرنل ٹارگٹ کی طرف موو کر رہے ہیں، ریچ کر رہے ہیں، تو یاد رکھیں یسوع مسیح اس ٹریولنگ میں آپ کے ساتھ ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ آج اس بات کو فیل نہیں کر رہا کہ میں دنیا میں اپنے جذبات احساسات سے زندگی گزار رہا ہوں اور میرے پہ کام رنگ تھروپو نے ایسا اثر کر دیا ہے کہ میں یسوع کو تک نہیں سک رہا۔ سمجھتے اور سیکھنے کی بات، اور آج اس مکاشفے کو لینے کی اپنی زندگی میں بات یہ ہے کہ وہ جو ریزریکٹڈ کنگ ہے، وہ یسوع بادشاہ جو جی اٹھا ہے، آپ کے ساتھ ہے۔ ہاللیلویا۔ آپ کی اس جرنی میں آپ کے ساتھ ہے۔ ہاللیلویا۔ وہ آپ کو اس مقام تک پہنچائے گا۔ ہاللیلویا۔ وہ آپ کو اس مکان میں لے کر انٹر کرے گا۔ ہاللیلویا۔ صرف اور صرف آپ نے یقین کرنا ہے، حیران نہیں ہونا۔ شاگرد جس طرح حیران ہو گئے تھے، سمجھ نہیں پا رہے تھے، حیران نہیں ہونا۔ کبھی کبھی ہم دنیا کے دکھ میں، دنیا کے بوجھ میں اتنی پریشانیاں ہوتی ہیں، شاید ہمارے عزیز بچھڑ جاتے ہیں، ان کا غم ہمیں لے ڈوبتا ہے۔ کبھی کبھی ہمارے حالات واقعات ایسے ہو جاتے ہیں کہ اس جرنی کے اندر ہم حیران ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، غم میں زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، رنج میں زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ ہم تو دلیں بھی کرتے ہیں، میری یسوع سے کہتے ہیں خدا ہم تو تیرے ساتھ چلتے ہیں، تو اپنا آپ ظاہر نہیں کر رہا۔ یاد رکھے وہ ریزریکٹڈ کنگ جو یسوع مسیح جی اٹھا ہے، وہ آپ کے ساتھ ہے۔ ہاللیلویا۔ اور وہ اپنا آپ ظاہر کرے گا۔ ہاللیلویا۔ شاگردوں پہ بھی اس نے کیا تھا، دیر از اے اسٹیپ، ایک اسٹیپ ہے جس پہ یسوع آپ کو، آپ کے اوپر اپنا آپ ظاہر کرتا ہے۔ اس امید میں زندگی گزاریے کہ یسوع جو جی اٹھا ہے آپ کے ساتھ ہے۔ میرے ساتھ نکالیے، بڑی پاورفل ورس ہے، متی کی انجیل اس کا 11واں باب اور اس کی 28ویں آیت میں آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں۔ لکھا ہے آپ سب کے لیے، بڑی خوبصورت بات کہتا ہے، اے محنت اٹھانے والوں اور بہت سے دبے ہوئے لوگوں، سب کس کے پاس ہو؟ میرے پاس۔ میں تم کو میرا جوا اپنے اوپر اور مجھ سے سیکھو، کیونکہ میں حلیم اور دل کا فروتن، تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی، کیونکہ میرا جوا ملائم اور میرا بوجھ۔ ہاللیلویا۔ آئیں آج یسوع کو اپنے دکھ بوجھ دے دیں، بیکاز وہ ریزریکٹڈ کنگ آپ کے ساتھ ہے، اس جرنی میں ہے، زندہ ہے اور ہمیشہ واک کرے گا۔ ہاللیلویا۔ آمین۔ دوسری بات، اکثر ہماری زندگی میں ایسی سچویشن آ جاتی ہے کہ ہم انڈرسٹینڈ بھی نہیں کر پاتے، جیسے شاگرد انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے تھے۔ یسوع مسیح ان کے ساتھ چل رہا تھا، یسوع مسیح ان کے ساتھ واک کر رہا تھا، خدا بھی ہماری جرنی میں ہمارے ساتھ واک کرتا ہے، لیکن ہم اس بادشاہ کو دیکھ نہیں پاتے، ہم اس بادشاہ کو دیکھ نہیں پاتے، اس لیے کیونکہ ہم نے دنیا کی باتوں کی وجہ سے، سنیے گا، دنیا کے گناہ کی وجہ سے، کمزوریوں کی وجہ سے اس یسوع بادشاہ کو، ریزریکٹڈ کنگ کو اپنے دل سے سائڈ پہ کیا ہوتا ہے۔ اس یسوع بادشاہ کو ہم نے اپنے دل سے، اپنی ڈیزائر سے، اپنے ایمز آبجیکٹیو سے سائڈ پہ کیا ہوتا ہے، اور دنیا کی خواہشات کو پہلی ترجیح دے رہے ہوتے ہیں۔ عزیزوں آج دیکھ لینا 90% لوگ اس ایمان میں زندگی گزار رہے ہیں کہ میں نے ایک گھر لینا ہے۔ کسی سے آپ بات کریں
کوئی بھی آپ کو ایسا شخص نہیں ملے گا جس سے آپ پوچھے کہ بھائی آپ کا کیا پلان ہے زندگی میں. سب کہے گا میرا دل ہے میں فارچونر ہوں, میں نے 10 مرلے کی فائل لی ہے نوشہرہ پیراڈائز میں, میں اس لیے کوشش کر رہا ہوں, میں یہ کرنا. نو ون ول ٹیل یو. کوئی بھی ایسا شخص آپ کو نہیں ملے گا کہ میں آسمان کی بادشاہی کے لیے اپنی زندگی کو گزار رہا ہوں. کوئی ایسا شخص نہیں ملے گا. میں سچ کہہ رہا ہوں, آج سیکھنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. کوئی ایسا شخص نہیں ملے گا, بیکاز دنیا کے گناہ نے اور دنیا کی خواہشات نے, کمزوریوں نے انسانوں کو پوری دنیا میں آدھوا لیا ہوا ہے. ہم یقین نہیں کر پاتے یسوع ہمارے ساتھ چل رہا ہوتا ہے, یسوع ہماری سفرنگ میں, پین میں, دکھ میں, خوشی میں ہمارے ساتھ چل رہا ہوتا ہے. ہم جج ہی نہیں کر پاتے کہ وہ ہمارے ساتھ ہے. اسٹل ہم دعائیں کر رہے ہوتے ہیں, یسوع اپنا آپ ظاہر کر, یسوع اپنا آپ ظاہر کر, یسوع اپنا آپ ظاہر کر. ہمیں اپنی آنکھیں کھولنے کی ضرورت ہے, اور خدا ہی ہماری آنکھیں کھول سکتا ہے جب ہم یسوع کو اپنے اندر آنے دیں گے. جب ہم یسوع کو اپنے اندر آنے دیں گے, سمجھیں گے کہ وہ میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے لے کر چل رہا ہے, تو ہم پھر اپنی ہر قدم پر اس جی اٹھنے کی قدرت کے وسیلہ سے فتح حاصل کریں گے. ہاللیلویا. ہم اپنی زندگی کے ہر دکھ میں جی اٹھنے کی قدرت کے وسیلہ سے فتح حاصل کریں گے. ہاللیلویا. ہم اپنی زندگی کے ہر ایک کام میں, جاب میں, ایجوکیشن میں, فیملی لائف میں, پریکٹیکل لائف میں, ازدواجی زندگی میں, چرچ لائف میں, لیڈرشپ لائف میں, whatever you are doing in this world, آپ اس دنیا میں جو مرضی کر رہے ہیں, آپ اس کے جی اٹھنے کی قدرت کے وسیلہ سے یسوع کو اپنے ساتھ پائیں گے. آمین. لیکن اس کو اندر آنے دے. پالوس رسول رومیو کے نام خط اس کے 8ویں باب میں کہتا ہے 18ویں آیت میں, کیونکہ میری دانش میں اس زمانہ کے دکھ درد اس لائق نہیں کہ اس جلال کے مقابل ہو سکے جو ہم پر ظاہر ہونے. کمان سمجھے گا, کیونکہ میری دانش میں, پالوس کہتا ہے ہیومن, وہ کہتا ہے میری دانش میں, میرے مائنڈ سیٹ کے مطابق, میری عقل اور سمجھ کے مطابق اس دنیا کے دکھ, پین, سفرنگ, حالات, واقعات, واٹ ایور جو بھی ہیں, میری دانش میں اس زمانے کے دکھ درد اس لائق ہی نہیں. وہ ان کو کہہ رہے کہ یہ دکھ درد اس لائق ہی نہیں کہ اس جلال کے مقابل ہو سکے. ہاللیلویا. وہ اس جلال کی بات کر رہا ہے جس جلال میں میرا یسوع بادشاہ جی اٹھا ہے اور وہ موجود ہے, جو ہم پر ظاہر ہونے والا ہے. When we will walk with Jesus Christ, ہم جب یسوع کے ساتھ چلیں گے, اس کو محسوس کریں گے, اپنی پین, سفرنگ, حالات میں اس کو شریک کریں گے, تب وہ جلال کی بدولت, اس جی اٹھنے کی قدرت کی بدولت آپ کے دکھ درد کو ایسا بنا دے گا کہ آپ اپنے دکھ درد پہ ہنسا کریں گے. ہاللیلویا. آپ اپنی سفرنگ پر ہنسا کریں گے. آپ کہیں گے oh come on, it's okay, کیا میں خدا سے دکھ پاؤں, یوں کی طرح کہیں گے, اور سکھ میں پھر چھٹیاں نہیں کروں گا, میں پھر دکھ میں نہیں رہوں گا, میں پھر اس بات کو اس دکھ میں نہیں رہوں گا کہ میں دکھی ہوں, میرے تو رنز کا مسئلہ ہے, میرے تو دل کا مسئلہ ہے, میرے تو گردے کا مسئلہ ہے. میں ایک خادم کی آپ کے ساتھ گواہی شیئر کرتا ہوں. اس کو ڈاکٹر نے کہا تھا کہ تو کبھی زندگی میں چل نہیں سکے گا. کیا کہا تھا؟ کہ تو کبھی زندگی میں چل بھی نہیں سکے گا, بیکاز اس کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ چکی تھی, اس کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا. اور پتہ ہے وہ کس ایمان کے ساتھ ڈاکٹر کے پاس گیا تھا؟ یہاں پہ آئی بلیو کوئی نہیں ہوگا کیونکہ اس کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹی ہو اور وہ ڈاکٹر کو گئے کہ نہیں میں ٹھیک ہوں, اٹھ بھی نہیں سک رہا اور ایمان کا اظہار کر رہا ہے کہ میں, وہ اٹھ بھی نہیں سکتا, واک بھی نہیں کر سکتا اور کہہ رہا ہے کہ میں ٹھیک ہوں, میں ٹھیک ہو جاؤں گا. اپنی پین اور سفرنگز میں خدا کو جلال دے رہا ہے, اس جی اٹھنے کی قدرت کو محسوس کر رہا ہے. وہ صرف اس طرح پہ نہیں کہتا کہ ہاللیلویا یسوع زندہ ہو گیا. وہ اپنی سفرنگز میں, اپنی پین میں, اپنے دکھ میں, اپنے رنج میں خدا کو کہہ رہا ہے میرے یسوع نے مجھے شفا دی ہے. وہ ڈاکٹر کو کہہ رہا ہے میرے یسوع کے خون کے بدولت میں نے شفا پائی ہے, میری ہڈی ہیل ہو چکی ہے, میری ہڈی ہیل ہو چکی ہے. وہ ڈاکٹر کہہ رہے ہیں پاگل ہے,
दीवाना है, इसको समझ नहीं आ रही। यू वोंट बिलीव, हड्डी टूटी हुई है, अभी फ्रेश एक्सीडेंट हुआ है, डॉक्टर एक्सरे रूम में लेके गया, एक्सरे करके लाया, ही वाज सरप्राइज, कहता रियली तेरे ईमान ने तुझे शिफा दे दी। हालेलुया। उसने यीशु के जी उठने की कुदरत को अपनी पेट और सफेद में देखा, इस्तेमाल किया, यीशु की कुदरत को अपनी जिंदगी में ले लिया। He knew, उसने भी पालूस की तरह कहा कि मेरी दानिश में तो ये हड्डी जो टूटी है, ये दुख दर्द इस लायक ही नहीं कि उस जलाल के मुकाबले हो सके जो हम पर जाहिर होने वाले हैं। और यीशु ने शिफा की बदौलत अपने आप जाहिर करके उन सबके ईमान को बढ़ा दिया। हालेलुया। ये मेरा और आपका यीशु करता है। आए, अगर हम भी आमूस की राह पर चल रहे हैं और पेन और सफरिंग है, इसलिए मैंने इस बात को कोट किया बिकॉज आज 90% दुनिया गम में है। कोरोना की वबा ने तबाह कर दिया है। अभी एक बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन इस दुनिया में पाकिस्तान में थी, जो हवाएं चल रही थी। उसके पीछे की रियलिटी ये है कि कभी हिस्ट्री में ऐसी वो हवा नहीं चली। उस हवा ने लोगों के नाम से खून निकालना शुरू कर दिया। यहाँ पे कई लोग हैं, मैंने सुना यूथ के बच्चे बता रहे थे, मासा हुआ होंठ ये होना शुरू हो गया, हवा के अंदर मॉइस्चर ही नहीं रहा, नमी ही नहीं रही। ऐसा कभी नहीं हुआ। और डॉक्टर्स कहते हैं और साइंटिस्ट कहते हैं कि ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है। आज मुझे और आपको मसीहो गौर करने की जरूरत है। दूसरों के पास तो जिंदा खुदा नहीं, हमारे पास तो जिंदा खुदा है। हालेलुया, हालेलुया। हम कहीं भी जाए तो हमें पता है कि हम कर जाएंगे, क्योंकि मेरा वाक्य जिंदा हिंदे में मौत पर, कब्र पर, गुनाह पर, शैतान पर छोटा पाया। हालेलुया, हालेलुया। हमें पता है कि हम कहाँ जाने वाले हैं। हमें पता है हम कहाँ जाने वाले हैं। शायद इस सफर में शागिर्दों की तरह आप भी हैरान हो, परेशान हो, यीशु आपके साथ चल रहा हो, समझ ना आ रही हो कि है या नहीं है, शक कर रहे हो, रंज में हो। एक नॉर्मल सी बात है, बंदा दुख में हो, दर्द में हो, नहीं समझ आती। तो सदी भी देते रहे, नहीं समझ आती। दुआ भी करते रहे, नहीं समझ आती, बिकॉज हम उस वक्त में उस जलाल की कुदरत को महसूस नहीं कर सकते, महसूस नहीं कर सकते। बट द मोमेंट हम करते हैं, खुदा अपना आप जाहिर कर देता है। एक और बड़ी खास चीज थी जो यीशु ने शागिर्दों को सिखाई थी। लिखा है उसने उसकी आंखें बंद कर दी। खुदावन कभी कभी जब हमें सफरिंग से एक जर्नी में लेकर चल रहा होता है, तो वो पर्पसली हमारे साथ ऐसा करता है, इसलिए कि हम सीख सकें। हम क्या कर सके, हम क्या कर सके। यीशु सिखाता है, वो उस्ताद है, वो सिखाता, हमसे प्यार करता है ना, हमें सिखाता है। एक ऑथर कहते हैं टीचिंग इज एसेंशियल। टीचिंग, तरबियत जरूरी है, और यीशु मसीह तरबियत देता है। यीशु ने शागिर्दों के साथ भी ऐसा किया था। हम अगर पढ़ें वर्ष नंबर 32 में, तो हम देखते हैं कि वो बिल्कुल, मैं पढ़ देता हूँ, हैरान हो गए थे। उन्होंने आपस में कहा कि जब वो राह में हमसे बातें करता और हम पर नविश्तों का भेद खोलता था, तो क्या हमारा दिल जोश से ना भर गए थे। और उससे पहले हम देखें तो लिखा है कि उसने उनकी आंखें बंद कर दी थी कि वो ना समझ सके। कभी कभी खुदा पर्पसली हमारी आंखें बंद कर देता है। मैं अपनी जिंदगी का एक टेस्टिमनी शेयर करता हूँ। मैं जब मेडिकल करने चला गया और मैं जब वापस आया, तो मैं इस बात पे खुदा से कहता था, लड़ता था, जंग करता था। मैं कहता था, खुदा ने ऐसा तूने क्यों किया, तूने ऐसा क्यों किया। लोग मेरे पे हंसेंगे, कलीसिया मेरे पे हंसेंगे, रिश्तेदार हंसेंगे, दोस्त हंसेंगे। मैं जिद पे कराची चला गया, मैं जिद पर कराची चला गया। मैंने 4 मेडिकल कॉलेज का टेस्ट दिया, चारों क्वालिफाई किए। अभी तक मैंने वो अपने स्क्रीनशॉट संभाले नहीं। किसी में मेरी 70 पोजीशन, किसी में मेरी 50 पोजीशन, ओपन मेरिट पे। बट जब इंटरव्यू आता था, तो वो कहते थे कि नहीं, आपको माइनॉरिटी कोटा में डाल देंगे, आपको केपी के कोटा में डाल देंगे। कराची की बात मैं बता रहा हूँ। मैं आता, रात को फ्लाइट लेता, मैं 5 बार एक महीने के अंदर आया गया। एक दिन मेरे अबू ने कहा, मैं कराची में ही था, मुझे कहते हैं यार बस कर दो। कहते तुम क्यों नहीं समझ पा रहे, खुदा तुमसे ये नहीं करवाना चाहता। कहते हैं खुदा
نے موسیٰ کو وعدے کی سرزمین کا وعدہ کیا تھا، لیکن نہیں تھا، لیکن کس کو کیا تھا؟ شاید یہ کسی اور کے لیے ہو، تیرے بچوں کے لیے ہو، اس کے بچوں کے لیے ہو، یہ تیرے لیے نہیں ہے۔ ریکال کر، خدا سے پوچھ کہ تیرے لیے کیا ہے، کیا مرضی ہے خدا کی۔ خدا مجھے کیا کر رہا تھا؟ ٹیچ کر رہا تھا، اور ٹیچنگ از ایسنشل۔ اس راہ میں چل رہا ہوں جو میری زندگی کی راہ ہے، اور خدا نے اپنا آپ ظاہر کیا، اور خدا نے ان کو کہا کہ ان سے کہہ کہ تیرے لیے نہیں ہے۔ میں اسی رات ایک خادم کے گھر میں تھا، زمین پر لیٹ گیا، ماربل کی زمین تھی، وہ بڑا رویا، 2-2.5 گھنٹے روتا رہا، اور خدا نے انانیمسلی مجھے کہا یشوع کی کتاب کھول، 23واں باب کھول، 13ویں آیت پڑھ، اور وہاں پہ لکھا ہے، میں پڑھ دیتا ہوں، بڑی پاورفل بات لکھی ہے۔ مجھے اس ٹائم سمجھ بھی نہیں تھی آئی، میں نے اپنے ابو کو فون کیا، میں نے کہا یہ کیا ہے، مجھے نہیں سمجھ آ رہی۔ وہ ہنسے، کہتا نہیں آتا جس طرح وہ بزرگ ہنستے ہیں، وہ کہتے ہیں میں بشیر صاحب کو کال کر رہا ہوں، ٹکٹ بھیج رہا ہوں، گھر آؤ۔ پھر میں بتاتا ہوں کیا ہے لکھا ہے۔ اور میں نے تم کو وہ ملک جس پر تم نے محنت نہ کی، اور وہ شہر جن کو تم نے نہ بنایا تھا عنایت کیے، اور تم ان میں بسے ہو، اور تم ایسے پاکستانوں اور زیتون کے باغوں کا پھل کھاتے ہو جن کو تم نے نہ لگایا۔ میں نے کہا اس کا مطلب کیا ہے؟ بڑی عجیب سی بات ہے، میری تو سمجھ سے باہر تھا، honestly میں سمجھ نہیں پایا۔ وہ واپس آیا، انہوں نے کہا خدا مجھ سے خدمت لینا چاہتا ہے۔ اور جب میں نے بپتسمہ لیا تھا 2005 1 مئی کو، تو جس خادم نے بیپٹائز کیا تھا اس نے نبوت کی تھی کہ تو اپنے باپ کی خدمت کو آگے لے کے چلے گا۔ 2005 میں یاد بھی نہیں تھا، پر بائبل کے آخری صفحے پہ لکھی ہوئی تھی، اور میں پھر جھک گیا۔ اور اس دوران ہم دعا کرتے تھے، برادر فرق بیٹھے ہیں، ہم لوگ بڑی دعائیں کرتے ہوتے تھے پوری رات۔ وہ 2014 کا پورے 6 مہینے ہم نے بڑی دعائیں کی، اور خدا مختلف طور سے خدا نے کلام کرنا، نبوت کرنا، اور وہ خدا نے سکھایا، ٹیچ کیا کہ جو تیرے لیے نہیں ہے۔ کبھی کبھی ہم زندگی میں زبردستی چیزوں کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہم اپنی زندگی کی راہ میں جو ہمارے لیے نہیں ہے اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، جس کے باعث کبھی ہم نامور جوئے میں جڑ جاتے ہیں، کہ جس کے باعث کبھی ہم رانگ پلیسز پہ پہنچ جاتے ہیں، کبھی جس کے باعث ہم ایسی سچویشن میں پڑ جاتے ہیں جن میں خدا نہیں چاہتا تھا، لیکن ہم اپنی غلطیوں کو تائیں اور غلط رانگ ڈیسیجنز، رانگ سٹیپس کی وجہ سے پہنچ جاتے ہیں۔ اور خدا سکھاتا ہے، ہیلیلویا، وہ ہماری جرنی میں ہمارے ساتھ واک کر رہا ہوتا ہے، ہیلیلویا۔ ہم سمجھ نہیں پا رہے ہوتے ہیں، لیکن اس نے آنکھیں بند کی ہوتی ہے، چل کر لینے دیں۔ اور مجھے انہوں نے ایک ہی بات سکھائی، انہوں نے کہا کبھی ہم جان بوجھ کر سیکھنا نہیں چاہتے ہیں، ضد ہوتی ہے نا، نہیں لانے تو آپ کو پتا ہے نا وہ انکل کی بیٹی کہاں پہنچ گئی ہے، نہیں میرا تو اس کے ساتھ مقابلہ ہے۔ ہم انسان honestly ہم آج ہم مقابلے میں چل رہے ہیں زندگی۔ No one is caring for that cross، کوئی فکر ہی نہیں ہے اس سفر کی جس سفر میں میرا اور آپ کا مسیحا فتح مند زندگی میں ہمیں لے جانا چاہ رہا ہے، ہاللیلویا۔ ہم تو اپنی ڈیزائرز میں لیڈ ہو رہے ہیں، چلتے چلے جا رہے ہیں۔ عزیزوں، خدا سکھاتا ہے، اور جو وہ سکھاتا ہے اس کو سمجھیے اور اس کو سیکھے، اپنا آپ اس پر مت تھوپیے، اپنی ڈیزائر اس پر مت تھوپیے، خدا کو کام کرنے دیجئے۔ میں ایمان رکھتا ہوں آپ ہر روز جی اٹھنے کی قدرت کی وسیلہ سے برکت پائیں گے، ہاللیلویا۔ میں ایمان رکھتا ہوں آپ ہر روز جی اٹھنے کی قدرت کے وسیلہ سے اپنے ڈیسیجنز میں فتح پائیں گے، ہاللیلویا۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ اس جی اٹھنے کی قدرت کے وسیلہ سے یسوع جو آپ کے اندر زندہ ہے اپنی مرضی ظاہر کر کے آپ کو لیڈ کرے گا، ہاللیلویا۔ We are Pentecostals, we are people of spirit۔ اگر روح کے سبب سے جی کمپلیٹ کریں، یہ تو آیت رٹ جانی چاہیے۔ اگر روح کے سبب سے زندہ ہو تو روح کے موافق، اور ایک جگہ پولس رسول کہتا ہے چلو بھی، کیا ہم چلتے ہیں یا نہیں؟ اگر ہم بدن کے سبب سے، دنیا کی خواہشات کے سبب سے زندہ ہیں تو بدن کے لیے جیئیں گے، دنیا میں نام کرنے کے لیے جیئیں گے۔ کمون ایسا ہو جی نہیں، سیکھیے اور سمجھیے خدا کیا سکھا رہا ہے۔ وہ جی اٹھنے کی قدرت بڑی عمیق ہے، بہت عمیق ہے۔ پہلے کرنتھیوں کے پہلے باب میں یسوع کیا کہتا ہے 18ویں آیت میں، پولس رسول کیا کہتا ہے؟ صلیب کا پیغام
اور ہم نجات پانے والوں کے لیے خدا کی آئیں قدرت کا مزہ تو چکھے. اور جب ورشپ ہو رہی تھی, ورشپ ٹیم ہمیں آسمان پر لے گئی تھی. آنیسٹلی میں نے اپنی آنکھوں سے آسمان کو دیکھا اور مجھے ایسا لگ رہا تھا ہم آسمان پہ. مجھے ایسا لگتا تھا, ایک منٹ چلے آنکھیں بند کریں, فیل کریں آسمان پر. ذرا سوچیں, میں ذرا کریں سوچیں کیسی, ذرا امیجن کریں آسمان پر کہ آپ کے دل بادل ہیں. ہائے ہائے ہائے, ایسی فیلنگ آئے گی نا جیسی جہاز میں ہوتے ہیں ویسی بھی نہیں آئے گی. آنکھیں کھول لیں, کیسا لگے گا جب ہم بادلوں پر سوار ہو کر اس ہیکل میں ہمیشہ قائم رہنے والی جگہ پر جائیں گے. ہاللیلویا. آج سمجھیں اپنی درد میں, اپنے حالات میں, اپنے جذبات میں کہ یسوع بادشاہ جو زندہ ہو گیا ہے اور آپ کی زندگی میں زندہ ہے, یہاں موجود ہے, آپ کے خاندان حالات میں موجود ہے, وہ آپ کی زندگی میں کیا چاہتا ہے. اگر آج ہم ہمت ہار جائیں گے تو یاد رکھیں فتح کے ساتھ جی نہیں اٹھیں گے. یسوع نے ہمت نہیں تھی ہاری. ہاللیلویا. یسوع نے ہمت نہیں تھی ہاری, اس نے تمام کیا, باپ کے ساتھ مل کرایا, اور پھر کیا ہوا. آج ہم کیا کر رہے ہیں, کہ کس لیے جمع ہے؟ کیونکہ یسوع پھر جی اٹھا, تمام کیا, فنش کیا, سمجھا کہ یسوع نے میرے لیے کیا کہا. جب وہ آخری فتح کے بعد دعا کر رہا تھا تو اس نے کیا کہا تھا, اگر ہو سکے تو یہ ڈیزائر انسان کے دل میں آتی ہے جب سفرنگ اور پین میں سے, دکھ میں سے, ہر قسم کی اس دنیا میں رہتے ہوئے. ہر ایک کی ڈفرنٹ لائف ہے, ہر ایک, میں نہیں جانتا عمران کی کیسی زندگی ہے, عمران نہیں جانتا میری کیسی زندگی ہے, بٹ ہم روزانہ سفرنگ, پین, مشکلات میں سے گزر رہے ہیں. ہم ایک انڈر ڈیولپ کنٹری میں رہتے ہیں, ہم ایک ایسی کنٹری میں رہتے ہیں جہاں ہمیں رد کیا جاتا ہے, ہمارے حقوق کو رد کیا جاتا ہے. ہم 1.59% صرف کرسچن ہیں اس پاکستان میں, زیادہ تر دوسرے مذاہب ہیں, زیادہ تر میجورٹیز ہیں. ایک اسپرٹ ہے جس کا کنٹرول ہے, بدرو ہے جن کا انفظام میں کنٹرول ہے. آج ہمیں خداوند کی بات کو سمجھنا ہے اور یسوع کی جی اٹھنے کی قدرت کے وسیلہ جو ہماری زندگی میں انائٹنگ جاری ہوئی ہے اس میں چلنا ہے. ہاللیلویا. اگر نہیں چلیں گے تو ہم نہیں سمجھ پائیں گے کہ ہمارا مقصد اس پاکستان میں کیا ہے, ہم نہیں سمجھ پائیں گے کہ ہمارا مقصد اس دنیا میں رہنے کا کیا ہے. سیکھیے اور سمجھیے خدا کیا سکھانا چاہتا ہے. وہ آپ کی آنکھیں کھولے جب ہم اللہ کریں گے, جب ہم اس کے ساتھ شریک ہوں گے, جب ہم اس کے ساتھ سفرنگ میں شریک ہوں گے. یسوع نے اپنا بدن اور خون بہایا, ہم اسی یادگاری میں اس بدن اور خون کو لیتے ہیں. آج مجھے اور آپ کو بھی اپنا بدن قربان کرنا ہے. مسیح زندگی ایک وکٹوریس رائچس لگزریس لائف نہیں ہے. یسوع نے کہا جو کوئی میرے پیچھے آنا چاہتا ہے اپنی صلیب کا مطلب ہے دکھ, یعنی یسوع نے کہا جو کوئی میرے ساتھ چلنا چاہتا ہے دکھ میں چلے. کیا ہم دکھ سروائیو کرنے کے لیے تیار؟ نہیں جی. سر میں درد ہوتی ہے, 2 نیومرال 1 گرام اندر, آدھا گھنٹہ بھی درد برداشت نہیں کر سکتے, اس لیے کیونکہ ہم پین اور سفرنگ کو سمجھ نہیں سکتے. سوچئے میرے اور آپ کے یسوع نے کیسی درد برداشت کی ہوگی. پینل ویڈیوز جب آپ لوگ آتے ہو, پینل بتا تھا کہ میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جب میں ان ویڈیوز کو دیکھتا ہوں. یسوع نے ہمارے ساتھ پتہ نہیں ہمارے لیے کن کن ارادوں کو رکھا ہوا ہے. لیکن سمجھیے ٹیچنگ از اسینشل. سمجھیے اس آموز کی راہ پر, اس زندگی کی راہ پر, اس بادشاہی کی راہ پر جو آپ زندگی گزار رہے ہیں, خدا آپ سے کیا کام لینا چاہتا ہے. جب آپ سمجھ جائیں گے کہ آپ کس کام کے لیے اس دنیا میں موجود ہیں, آپ روزانہ ایک فتح مند زندگی گزاریں. ہاللیلویا. آپ کی زندگی میں کچھ روز جیت کی للکار ہوگی. ہاللیلویا. آپ کی زندگی میں, خاندان میں, آپ کی فیملی, آپ کی کلیسیا میں, آپ کے ملک میں, آپ کے شہر میں روزانہ جیت کی للکار ہوگی, اور آپ پھر لوزر نہیں ہوں گے, آپ پھر وکٹوریس ہوں گے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. ایک پریکٹیکل لائف سٹائل جو مسیحوں کا درکار ہے. پالوس رسول کرنتھس کی کلیسیا کو کہتا ہے, میرے ساتھ نکالیے, ایک پریکٹیکل لائف سٹائل جو بلیورز کے لیے, ایمانداروں کے لیے. اس آیت کے ساتھ ہم اینڈ کرنے کو ہیں. ہاللیلویا. ہاللیلویا. فیلوشپ کا
किस के साथ? रूह के साथ फेलोशिप। किसके साथ? खुदा के रूह कुद्स की अनॉइंटिंग में रहने की फेलोशिप के साथ। खुदा बिलीवर से क्या रवैया दरकार करता है, क्या रिस्पॉन्ड चाहता है। पहला कुरिन्थियों उसका पहला बाब और उसकी मैं चौथी आयत से पढ़ने को लिखा है, मैं तुम्हारे बारे में खुदा के उस फजल के बायस जो मसीह यीशु ने तुम पर हुआ हमेशा अपने खुदा का शुक्र करता हूं कि तुम उसमें होकर, किसमें होकर? यीशु में। सबके किसमें? यीशु में होकर सब बातों में कलाम और इनकी हर तरह की दौलत से दौलतमंद हो गए हो, चुनाचे मसीह की गवाही तुम में कायम हुई, यहां तक कि तुम किसी नेमत में कम नहीं। ईमानदारों, ये एक लाइफस्टाइल है और हमारे खुदावंद यीशु मसीह के ज़हूर के मुंतज़िर हो, जो तुमको आखिर तक कायम भी रखेगा, ताकि तुम हमारे खुदावंद यीशु मसीह के दिन बेइल्जाम, इस जर्नी में वो चाहता है हम बेइल्जाम ठहरे, क्योंकि खुदा सच्चा है जिसने तुम्हें अपने बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह की शराकत के लिए, किसने बुलाया है? शराकत के लिए यीशु ने हमें बुलाया है। यीशु बादशाह जो जिंदा हुआ है, अपना आप जाहिर करके हमें कलाम की दौलत से दौलतमंद बनाता है। हालेलुया। यीशु बादशाह जो जिंदा हुआ है, वो चाहता है कि मसीह की गवाही अब आप में कायम रहे जब आप इस जर्नी में जिंदगी गुजार रहे हैं। यीशु बादशाह जो जिंदा है और आप में रहता है, वो चाहता है कि उसकी तमाम नेमतें आपकी जिंदगी में ऑपरेट हो जो वो चाहता है। कलाम में लिखा नेमतें तो और हर एक में खुदा ने अपनी नेमतें जारी की हुई है। ये उसके जी उठने की कुदरत की बदौलत उसने आपको नेमतों से भर दिया है। उसने क्या कहा था कि तुम मुझसे भी कैसे काम, बड़े बड़े काम, कम ऑन पीपल। यीशु बादशाह जो जी उठा है वो ही हमें आखिर तक कायम रखेगा। हालेलुया। लेकिन आज ईमानदारों, पीपल ऑफ स्पिरिट, हमें क्या करना है? उसके ज़हूर के आरज़ू, उसके ज़हूर के आरज़ूमंद होना है। कितने जो रोजाना इस डिजायर में जिंदगी गुजारते हैं कि मैंने उस बादशाह में जाना। मैंने इस साल में शुरू किया, मैं रोजाना सुबह उठता हूँ और मैं कहता हूँ खुदा मुझे नहीं पता, शायद ये आज मेरा आखिरी दिन है और आज तू मुझे फजल बख्श कि मैं आज वो सब काम कर सकूं जो तू चाहता है। जो भी काम करना चाहता है तू मुझसे ले। और मैंने अपने आप को सुपर बिजी कर दिया हुआ है। मैं कहता हूँ कि नहीं, खिदमत करने में एक मिनट भी जाया नहीं करना। जिस काम के लिए खुदा ने बुलाया वो करो। आई नेवर नो, मैं प्रैक्टिकली कोशिश कर रहा हूँ। मैं नहीं कहता मैं परफेक्ट हूँ, मैं प्रैक्टिकली कोशिश कर रहा हूँ कि मैं खुदा के ज़हूर का आरज़ूमंद हूँ। आज हमें नहीं पता 1 मिनट में 11 लोग मरते हैं, आज कितने लोग मर गए होंगे, कितने अजीज हमारे पिछले दिनों में बिछड़ गए, कितने आगे बिछड़ने को। वी नेवर नो, मैं कब जाने को हूँ, वी नेवर नो, बट कम ऑन पीपल ऑफ स्पिरिट, आए इस जर्नी में, इस राह में उसके ज़हूर के आरज़ूमंद हो, तभी वो अपना आप पर जाहिर करेगा, आपकी आंखों को खोल देगा। हालेलुया, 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 हालेलुया। अगर आज उसे अपने साथ अंदर आने देंगे ना, दावत देंगे, तो जिस तरह शागिर्दों के साथ उसने अपना आप जाहिर कर दिया, उसी ने उस बदन को तोड़ा दोबारा, उनके साथ उस कम्युनियन में शरीक हुआ, जिस कम्युनियन के बारे में उसने कहा था, जो कम्युनियन मुझे और आपको खुदा से मिला देता है। जो कम्युनियन बर्दाश्त नहीं करता कि गुनाह है, तो ईमानदार इस मसबा पर आए, इस कम्युनियन में, इस मिलाप में शरीक हो। जो बर्दाश्त नहीं कर सकता कि अगर हमारी जिंदगी में इब्लीस काम कर रहा है, कमजोरियां हैं, तो हम यहाँ इसमें शरीक होना लिखा है ना, कुरिन्थियों में पढ़ते हैं, अभी कहेंगे भी, इस वास्ते आदमी अपने आप को गुनाह बर्दाश्त नहीं करता। ये कम्युनियन नहीं चाहता कि आप एक लूजर जिंदगी गुजारे। ये कम्युनियन चाहता है कि आप फतहमंद जिंदगी गुजारे। हालेलुया। क्योंकि जिस फतहमंद खुदा की इस कुर्बानी में शरीक हो रहे हैं, वो जी उठा है और यहाँ मौजूद है, और कम्युनियन में मौजूद है, मिलाप में मौजूद है, आपकी इस दौड़ में मौजूद है, जिसको वो फिनिश करने को है। हालेलुया। शागिर्दों ने एक प्रैक्टिकल एक्शन किया था। वो क्या किया था?
اس نے یسوع کو کہا شام ہو گئی ہے، اندھیرا ہو گیا ہے، مسافر تھا، ان کے لیے تو یسوع نہیں تھا وہ. انہوں نے اس کو کیا کیا؟ دعوت دی. ہاللیلویا. انہوں نے اس کو کیا کی؟ وہ ان کے ساتھ اندر آیا اور اس نے اندر آ کر کیا کیا؟ اپنا آپ ظاہر کیا. جب آپ خدا کو اندر آنے دیں گے تب وہ آپ پر اپنے نجات کے بھید کو کھول دے گا. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. جب آپ اسے اندر آنے دیں گے اسی مومنٹ پر وہ اپنے جلال کی قدرت کے موافق آپ کی آنکھیں کھول دے گا. آپ کو نظر آنا شروع ہوگا. آپ کا پھر سے کمیوٹ ہو جائے گا. آپ کا پھر سے ری یونین ہو جائے گا. اور آپ پھر ٹیچنگ جو وہ دے رہا ہے اس پین اور سفرنگ والی زندگی میں سمجھ جائیں گے. اس سپیس میں زندگی نہیں گزاریں گے کہ یسوع جو کہتا ہے اور جو کیا ہے وہ کیا ہے. You will understand کہ ہاں میری زندگی میں خدا نے ایک جلالی کام کیا ہے اور آپ روزانہ ایک فتح مند زندگی گزاریں گے. ہاللیلویا.